अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, आज हम ख्वाजा मीर दर्द की गज़ल नंबर 2 करेंगे। गज़ल नंबर 2 का पहला शेर देखिएगा। क्या फ़र्क दाओ गुल में कि जिस गुल में बू ना हो। क्या फ़र्क दाग कहा जाता है ज़हम को। गुल रवायती शायरी में इससे मुराद सुर्ख गुलाब लिया जाता है। किस काम का वो दिल है कि जिस दिल में तू ना हो। ठीक है, आप देखें तो जिस दिल में अल्लाह ताला का तसव्वुर नहीं, वो एक ऐसे फूल की मानिंद है जिसमें खुशबू नहीं है। ठीक है, अब अगर देखा जाए तो ये दोनों मफाहिम में लिया जाता है, इश्क़ हकीकी में भी, इश्क़ मजाजी में भी। लेकिन चूँकि हम ख्वाजा मीर दर्द की शायरी कर रहे हैं तो वो सूफ़ी शायर थे। ठीक है, इसलिए इनकी सूफियाना शायरी इश्क़ हकीकी से मुतल्लिक है। आप देखें तो इनका कहना है कि जिस दिल में अल्लाह ताला का तसव्वुर नहीं होता वो एक ऐसे फूल की मानिंद है जिसमें खुशबू नहीं है। पहले फूल को समझ लीजिएगा कि फूल में अगर खुशबू नहीं होगी तो वो फूल की कोई अहमियत और उसकी कदर व मंज़िलत नहीं होगी। फूल की हमेशा जो कदर व मंज़िलत है वो उसकी खुशबू की वजह से होती है। ठीक है, अब इसी तरह इंसान का दिल होता है कि जिस दिल में अल्लाह ताला का तसव्वुर जो है नहीं होगा तो वो एक ऐसे फूल की मानिंद होगा कि जिस तरह किसी फूल में खुशबू ही नहीं। तो इंसान का दिल, एक मोमिन का दिल इसी वक्त मोमिन का दिल कहलाया जाएगा जब उसमें अल्लाह ताला की ज़ात और उसकी याद का तसव्वुर मौजूद होगा, तो वही एक हकीकी दिल भी कहलाया जाएगा। आप देखें तो फूल भी सुर्ख रंग का होता है और ज़हम भी। फूल जो है क्या करता है, ये खुशबू देता है और फिर यही इसकी खुशबू फूल को जो है वो ज़ख़म से मुमताज़ करती है। इसी तरह देखें तो वो दिल जिसमें अल्लाह का तसव्वुर और उसकी याद नहीं है तो वो दिल क्या होगा, महज गोश्त का एक टुकड़ा होगा, दिल नहीं होगा। क्या होगा, महज, क्योंकि वो अल्लाह ताला की याद से दिल खाली है तो वो महज एक गोश्त का टुकड़ा होगा, दिल नहीं होगा। वो एक ऐसे फूल की मानिंद होगा कि जिसमें खुशबू ही नहीं है। ठीक है, तो दर्द जो है यानी ख्वाजा मीर दर्द जो है इस शेर में दिल के बारे में एक बड़ी हकीकत को वाज़े कर रहे हैं। उनका कहना है कि दिल वो मुकाम होता है कि जहां अल्लाह ताला के जल्मों की जो वुसअतें हैं वो समा सकती हैं। अगर वैसे देखा जाए तो अल्लाह ताला की ज़ात जो है कोनो मकाम में नहीं समा सकता, लेकिन वो सिर्फ़ और सिर्फ जो मोमिन का दिल होता है उसमें अल्लाह की जो वुसअतें हैं वो समा सकती हैं। ठीक है, अर्ज़ो समा कहाँ तेरी वुसअतों को पा सके, अर्ज़ो समा कहाँ तेरी वुसअत को पा सके, मेरा ही दिल है वो कि जहाँ तू समा सके। ठीक है, तो एक मोमिन का दिल ही होता है जहाँ अल्लाह ताला की वुसअतें समा सकती हैं। दर्द देखें तो एक जो है वो सूफ़ी शायर हैं, वो अब इस हकीकत को वाज़े करें कि दिल जो होता है बहरकैफ अहम है, यानी दिल बहुत अहम है। हाँ, ज़िंदगी मादियत परस्ती पर मुश्तमिल हो या रूहानी हो। मादी ज़िंदगी में क्या है, मादी ज़िंदगी में अगर देखा जाए तो साइंसी एतबार से देखा जाए तो दिल क्या है, एक पुरज़ा इंसानी जिस्म का होता है जो जिस्म को खून फराहम करता है। जबकि अगर रूहानियत के एतबार से देखा जाए तो रूहानियत के एतबार से दिल क्या है, रूहानियत के एतबार से अगर दिल को देखा जाता है तो रूहानी ज़िंदगी में दिल एक ऐसा हलवत खाना यानी तन्हाई पसंद का खाना होता है जिसमें खुदा रहता है। अब वो ज़रूरी है, मादियत परस्ती तो साइंसी तकनीकी एतबार से आ गया, लेकिन रूहानियत के एतबार से क्या हुआ कि दिल एक ऐसा हलवा खाना होता है कि जिसमें खुदा रहता है। तो ज़रूरी है कि इसकी हर धड़कन अल्लाह की याद में बसी हो। जब इंसान की हर धड़कन जो है अल्लाह की याद में बसी हुई होगी तो वो इंसान की दुनिया व आखिरत दोनों जहां में उसके लिए सरहरू का बाइस भी बनेगी। ठीक है, अब जो मोमिन होता है उसे ये डर होता है कि उसका जो दिल है वो कहीं अल्लाह ताला की याद या उसके तसव्वुर से खाली ना हो। तो उससे मुतल्लिक एक शायर का शेर है, मुझे ये डर है दिल जिंदा तो ना मर जाए, मुझे ये डर है दिल जिंदा तो ना मर जाए कि जिंदगानी अबारत है तेरे जीने से। ठीक है, यानी इंसान ने मरना ही मरना है, लेकिन उसका दिल जो है अगर अल्लाह ताला की याद बसी हुई होगी तो वो उसके लिए मरना ज़्यादा आसान होगा, क्योंकि उसने अपनी तमाम तर ज़िंदगी अल्लाह के जो है तालीमात के मुताबिक बसर की होगी। अब मुख्तसर देखें तो क्या है, फूल खुशबू की बिना पर फूल है। वो फूल जिसमें खुशबू नहीं है वो महज नाम का फूल होगा। इसी तरह वही दिल काबिल कदर भी होगा जिसमें महबूब हकीकी मुकीम हो। ठीक है, ज़िंदगी का इन्हिसार हो, दिल की बेदारी पर है। दिल की बेदारी जो है वो किससे है, याद इलाही से वाबस्ता है। जब दिल में अल्लाह की याद आ जाती है तो वो दुनिया की रहनाइयों को सरे पाए हकारत ठुकरा देता है, यानी उसे दुनिया की लग्ज़शों आसाइशों से कोई सरोकार नहीं रहता। ठीक है, वो सिर्फ़ और सिर्फ
اس کے دل میں اللہ کا خوف ہوتا ہے، وہ وہی کام کرتا ہے جس کے اللہ نے کرنے کا حکم دیا ہے، اور ان کاموں سے رک جاتا ہے جس سے اللہ نے اسے منع کیا ہے، ٹھیک ہے۔ اور جب انسان کے دل میں اللہ کی یاد بسی ہوتی ہے تو اس کو ایسے ہی لگتا ہے کہ چاہے اس کے ساتھ کوئی چلے نہ چلے، لیکن اللہ تعالیٰ کی ذات پر اس کو اتنا پختہ یقین ہوتا ہے کہ اسے ہر وقت لگتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی ذات میرے ساتھ ساتھ ہے، ٹھیک ہے۔ دھڑکتے دل کی صدا بھی عجیب شے ہے ظفر، کہ جیسے کوئی میرے ساتھ ساتھ چلتا ہے۔ تو یہ اللہ تعالیٰ کی ذات ہی ہے کہ اگر مومن کے دل میں اللہ کی یاد جو ہے وہ ہوگی اور اللہ کا تصور ہوگا تو وہ انسان دنیا و آخرت دونوں جہاں میں بھی سرخرو ہو سکتا ہے۔ یہ ہو گیا شعر نمبر 1۔ آگے شعر نمبر 2 دیکھیے گا۔ ہووے نہ ہول و قوت اگر تیری درمیاں، جو ہم سے ہو سکے ہے سو ہم سے کبھو نہ ہو، ٹھیک ہے۔ کبھو جو ہے یہ لفظ کبھی کی پرانی شکل ہے، اور ہول و قوت ہوتا ہے طاقت اور قدرت۔ آپ دیکھیں تو اللہ تعالیٰ کی قدرت و قوت کے بغیر انسان کچھ نہیں کر سکتا۔ یعنی اب اس شعر میں شاعر جو خواجہ میر درد ہیں وہ یہ بتاتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کی قدرت و قوت کے بغیر انسان کچھ نہیں کر سکتا۔ کس طرح سے دیکھیں، انسان یہاں تک کہ سانس بھی لیتا ہے تو وہ اللہ تعالیٰ کی قوت و قدرت سے ہی ممکن ہے۔ انسان جو ہے اگر چلتا ہے، پھرتا ہے، کھاتا ہے، پیتا ہے، اٹھتا ہے، بیٹھتا ہے تو یہ سارا اللہ تعالیٰ کی قدرت و قوت سے ہی ممکن ہے، ورنہ انسان کا کسی بھی چیز میں کوئی بھی اختیار نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ کی ذات ہی ہے جو کارساز ہے۔ اگر دیکھیں تو اللہ تعالیٰ کی قوت و قدرت جو ہے مددگار نہ ہو تو انسان جو ہے وہ کچھ بھی نہیں کر سکتا۔ صرف اور صرف حقیقتاً جو کارساز ہے یہ صرف خدا تعالیٰ کی ذات ہے۔ آپ دیکھیں انسان کو نیکی اور بدی کا راستہ سمجھانے والا صرف اور صرف اللہ تعالیٰ ہے۔ حقیقی قوت کا خزانہ جو ہے وہ اللہ پاک ہے۔ ہم اس دنیا میں آئے ہیں، جو کچھ کرتے ہیں وہ صرف اور صرف اللہ تعالیٰ کی توفیق سے کرتے ہیں۔ اگر دیکھیں تو وہ ذات بلند و برتر توفیق عطا نہ کرے تو انسان کیا ہے، جیسے میں نے پہلے بتایا کہ انسان اللہ کی قوت و قدرت کے بغیر کچھ بھی نہیں کر سکتا۔ انسان جو ہے کے پاس کوئی اختیار نہیں ہے کہ وہ اپنی مرضی سے کچھ کر سکے۔ اللہ تعالیٰ ہی جو ہے وہ مالک الاسباب ہے۔ جب تک وہ انسان کے لیے اسباب جو ہے وہ مہیا نہیں کرتا تو انسان جو ہے وہ بے اختیار ہوتا ہے۔ انسان سمجھے کوئی ارادہ کرتا ہے اپنی زندگی میں، کسی مقصد کو اپناتا ہے تو اس کا ارادہ یا اس کا مقصد اسی وقت پایہ تکمیل تک پہنچ سکتا ہے جب اللہ تعالیٰ کی ذات جو ہے اسے توفیق دے گی، جب اللہ تعالیٰ کی ذات جو ہے قوت و قدرت میں اس کی مددگار ہوگی، ٹھیک ہے۔ ورنہ انسان جو ہے اپنے مقصد کو بھی نہیں پا سکتا، ٹھیک ہے۔ اسی لیے کسی شاعر کا جو ہے وہ شاعری کیا ہو کہا ہے، جو کچھ کے ہوا کرم سے تیرے، جو کچھ ہوگا تیرے کرم سے ہوگا۔ یعنی جو کچھ ہو چکا ہے انسان کی زندگی میں وہ بھی اللہ تعالیٰ کا کرم ہے، جو انسانوں کی زندگی میں مزید ہونا ہے وہ بھی اللہ تعالیٰ کے کرم سے ہوگا۔ دیکھیں تو انسان مصیبتوں مشکلوں کا شکار رہتا ہے، ان کو جو ہے پریشانیوں میں مبتلا رہتا ہے۔ ان مصیبتوں مشکلوں پریشانیوں سے نکالنے والی ذات صرف اور صرف خدا تعالیٰ کی ذات ہوتی ہے۔ حول و قوت کی ترکیب سمجھ لیجئے گا کہ لا حول ولا قوت الا باللہ کی طرف دراصل اشارہ ہے، جس کا مطلب کیا ہے کہ ہمارے پاس نیکی کرنے کی قوت اور بدی سے بچنے کی طاقت نہیں ہے سوائے اللہ کے، جو بزرگ و برتر اور بلند مرتبے والا ہے، ٹھیک ہے۔ اب اس میں کیا ہے، اس جملے کا مفہوم سمجھیے گا۔ اس جملے کا مفہوم دراصل یہ ہے کہ نہ ہمیں بدیوں سے بچنے کی ہمت ہے اور نہ ہی نیکیاں کرنے کی ہمت ہے۔ ساری توفیق کیا ہے، یہ اللہ تعالیٰ ہی کی جانب سے عطا ہوتی ہے، ٹھیک ہے۔ اسی لیے کہ اللہ تعالیٰ کی ذات ہی واحدہ لا شریک ہے، وہی اس جو ہے کائنات کا نظام چلانے والی ہے۔ انسان جو ہے وہ بے اختیار ہوتا ہے، سارے کا سارا اختیار جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کی ذات کے پاس ہے۔ انسان جدھر بھی نگاہ دوڑائے گا تو صرف اللہ تعالیٰ کی جو ہے کہنے کہ اس کے جلوے نظر آئیں گے۔ جگ میں آ کر ادھر ادھر دیکھا تو ہی نظر آیا جدھر دیکھا۔ انسان دیکھے تو مشکلوں پریشانیوں میں ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ کی ذات ہی واحدہ لا شریک ہوتی ہے جو اسے اس پر کرم کرتی ہے اور اسے ان مصیبتوں پریشانیوں سے نکالتی ہے۔ پورے قد سے جو کھڑا ہوں تو تیرا کرم ہے، پورے قد سے جو کھڑا ہوں تو تیرا کرم ہے، مجھ کو ڈوبنے نہیں دیتا سہارا تیرا، ٹھیک ہے۔ تو وہی ذات بلند و برتر مسائل حیات کے فیصلے بھی کیا کرتی ہے۔ ہمارے پاس میں دیکھیں تو انسانوں کے پاس میں کچھ نہیں ہے، جو کچھ ہے وہ رب تعالیٰ کی ذات کرنے والی ہے۔